नीलम नामी वादी में एक जालिम जादूगर रहता था। इसका नाम काला जादूगर था। वो बेपनाह जादुई कुव्वत का मालिक था, मगर वो अपनी कुव्वत का नाजायज इस्तेमाल करता था। कोई भी इसके शर से महफूज ना था। खुदा का करना ऐसा हुआ कि इसकी जादुई कुव्वत आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगी। ये देखकर वो परेशान रहने लगा और फिर जिसका डर था वही हुआ। इसकी जादुई सलाहियत खत्म हो गई। वो मायूस होकर वादी से निकल पड़ा और एक जंगल में पहुंचा। वो बेमकसद जंगल में चला जा रहा था। इसे खुद मालूम नहीं था कि वो कहाँ जा रहा है। आखिर चलते चलते वो थक कर एक दरख्त के साथ टेक लगाकर बैठ गया और फिर सो गया। सुबह की पहली किरण फूटते ही इसकी आंख खुली। अचानक इसने देखा कि एक बौना इसके सामने खड़ा है और फिर देखते ही देखते कई बौने इसके इर्द गिर्द जमा हो गए। इनमें से एक बौना, जो शायद इनका सरदार था, बोला, ए अजनबी, तुम कौन हो और इस बियाबान जंगल में क्या कर रहे हो? जादूगर बोला, मेरा नाम काला जादूगर है। मेरे पास बेपनाह जादुई ताकत थी, मगर मैंने इसका इस्तेमाल हमेशा गलत ही किया। अपनी ताकत से दूसरों का नुकसान किया। शायद इसीलिए मेरी जादुई सलाहियत खत्म हो गई है। अब शर्म के मारे मैं अपनी वादी में सर उठाकर भी नहीं चल सकता। लिहाजा मैं मायूस होकर इस जंगल बियाबान में आ गया हूँ। बोना सरदार बोला, अब तुम्हारे क्या इरादे हैं? वो सर्द आह भरते हुए बोला, जादुई ताकत तो एक जादूगर की जिंदगी होती है, मगर अब मैं अपनी इस नाकारा जिंदगी का बोझ दूसरों पर नहीं डाल सकता। इसलिए सब कुछ छोड़ छाड़ कर इस जंगल में आ गया हूँ। बोना सरदार बोला, देखो, नाउमीदी एक गहरा कुआं है। इसमें कोई एक बार गिरे तो फिर गिरता ही चला जाता है। उम्मीद का दामन कभी हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। तुमने हमेशा दूसरों का बुरा ही किया है, इसलिए इस हाल को पहुंचे हो। अब भला करके देखो, क्योंकि असल जिंदगी तो वो है जो दूसरों की भलाई में गुजरे। ये कहकर सरदार बोना अपने साथियों को लेकर अपनी मंजिल की तरफ चल दिया। जादूगर इसे तकता ही रह गया। इसके कानों में सरदार बोने के अल्फाज गूंजने लगे। अभी थोड़ी ही देर गुजरी होगी कि अचानक इसकी नजर एक सांप पर पड़ी, जो करीब ही मौजूद एक कुत्ते की तरफ आहिस्ता आहिस्ता रेंगता हुआ बढ़ रहा था। वो इसको डसना चाह रहा था। कुत्ते ने भी खतरे की बू सूंघ ली थी। वो सांप को देखकर भौंकने लगा। सांप अपना फन फैलाए कुत्ते की तरफ बढ़ता ही जा रहा था और कुत्ता डर की वजह से पीछे की तरफ हट रहा था। सांप कुत्ते के करीब आ चुका था। इससे पहले कि वो उसे डंग मारता, अचानक सांप को एक पत्थर आकर लगा। वो पत्थर इसे जादूगर ने मारा था। सांप इस अचानक हमले से बौखला गया और तेजी से रेंगता हुआ घनी झाड़ियों में गायब हो गया। काला जादूगर कुत्ते के नजदीक आकर इसे थपकी देने लगा। कुत्ता इसे एहसानमंद नजरों से देखता रहा। आज इसने पहली दफा कोई भलाई का काम किया था। शायद इस पर बोने सरदार की बातों का अच्छा असर हो गया था। किसी का भला करके आज इसे जो राहत मुयस्सर हुई, वो इसे कभी बुरा काम करके आज तक नहीं हुई थी। वो समझ गया कि असल जिंदगी दूसरों के काम आना है। वो अपनी सोचों में गुम आगे की तरफ बढ़ने लगा। अभी वो थोड़ी दूर ही गया था कि ये देखकर हैरान रह गया कि वही कुत्ता इसके पीछे पीछे आ रहा है। कुत्ता एक वफादार जानवर होता है और वो अपने मोहसिन को कभी नहीं भूलता। इसीलिए वो अपने मोहसिन के पीछे पीछे चलने लगा। अभी वो कुछ ही दूर गया था कि चलते चलते इसके कदम रुक गए। इसे जमीन पर एक चमकती हुई अशरफी नजर आई। वो हैरान रह गया कि इस जंगल में अशरफी कैसे आ गई। वो कुछ आगे बढ़ा तो इससे थोड़े थोड़े फासले पर कुछ और अशरफियां गिरी हुई नजर आई। चलते चलते वो एक गार के दहाने के करीब पहुंचा तो इसे वहां से कुछ आवाजें सुनाई दी।
اس نے دھیان سے کان لگا کر سنا تو وہ حیران رہ گیا۔ ان کی باتوں سے پتہ چلا کہ وہ سب ڈاکو تھے اور بادشاہ کا خزانہ لوٹ کر آئے تھے۔ جو اشرفیاں اسے زمین سے ملی تھیں وہ ان سے بے احتیاطی سے گر گئی تھیں۔ اس نے سوچا کہ یہ خزانہ تو اس ملک کی رعایا کی امانت ہے، یہ رقم رعایا کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ ہونی ہے جو یہ لوگ اڑا لائے ہیں۔ مجھے کسی نہ کسی طرح سے یہ خزانہ بادشاہ کو پہنچانا ہوگا۔ کالے جادوگر کا ذہن مکمل طور پر بدل چکا تھا۔ کل تک لوگوں کا برا چاہنے والا آج لوگوں کی بھلائی کے لیے سوچ رہا تھا۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ غار میں داخل ہو گیا۔ وہ 3 ڈاکو تھے۔ انہوں نے جب اسے دیکھا تو وہ گھبرا گئے۔ ان میں سے ایک بولا، کون ہو تم؟ یہاں کیسے آئے؟ وہ بولا، میں کوئی بھی ہوں، بس اتنا سمجھ لو کہ میں یہ خزانہ واپس بادشاہ تک پہنچاؤں گا۔ ڈاکو بولے، ہم بھی دیکھتے ہیں کہ تم کیسے لے کر جاؤ گے۔ تینوں نے تلواریں نکال لیں اس سے پہلے کہ وہ کالے جادوگر پر حملہ کرتے۔ کتے نے کالے جادوگر کو مصیبت میں دیکھ کر فوراً ان تینوں پر چھلانگ لگا دی۔ کتے کے اس اچانک حملے سے وہ بوکھلا گئے اور ان کے ہاتھوں سے تلواریں چھوٹ گئیں۔ کالے جادوگر نے فوراً تلوار اٹھائی اور ان پر حملہ کیا۔ انہیں اپنی جان خطرے میں نظر آئی تو انہوں نے بھاگنے میں ہی خیریت سمجھی۔ اب خزانہ کالے جادوگر کے قبضے میں تھا۔ آخر وہ کسی نہ کسی طرح سے خزانہ بادشاہ کے حضور پیش کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ بادشاہ خزانے کو دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ اس سے پہلے کہ وہ اسے انعام و گرام سے نواز کر رخصت کرتا، اچانک بادشاہ کے وزیر نے اس کے کان میں آ کر کچھ کہا۔ وزیر کی بات سن کر اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ بادشاہ جلال میں آ گیا اور غصے سے بولا، اچھا تو تم کالے جادوگر ہو جس کے شر سے کوئی بھی محفوظ نہیں۔ ہماری رعایا کو تم نے بڑا ستایا ہے اور یقیناً یہ خزانہ بھی تم نے چرایا ہوگا اور اپنے کسی منصوبے کے تحت خزانے کی آڑ میں ہمارے سامنے آئے ہو۔ اب تم ہمارے ہاتھ سے نہیں بچ سکتے۔ جادوگر بولا، اے بادشاہ، یہ صحیح ہے کہ میں نے دوسروں کا برا ہی چاہا، برا ہی کیا، مگر اس کی سزا مجھے مل چکی ہے۔ میری طاقت ظاہر ہو چکی ہے اور اب میں سمجھ گیا ہوں کہ زندگی کا مقصد لوگوں کے کام آنا ہے۔ اس مقصد کے تحت یہ خزانہ میں نے ڈاکوؤں سے چھین کر آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے۔ بادشاہ بولا، تم جھوٹ بول رہے ہو، ہمیں تمہاری باتوں پر کوئی اعتبار نہیں۔ بادشاہ نے اپنے غلاموں کو حکم دیتے ہوئے کہا، اس ظالم کو قید خانے میں ڈال دیا جائے، ہم اس کی قسمت کا فیصلہ کل صبح کریں گے۔ کالے جادوگر کو قید میں ڈال دیا گیا۔ اگلے دن صبح کا سورج طلوع ہو چکا تھا، دربار لگ چکا تھا۔ کالا جادوگر بادشاہ کے سامنے زنجیروں میں جکڑا ہوا کھڑا تھا۔ بادشاہ سلامت تشریف لا چکے تھے۔ اس سے پہلے کہ بادشاہ جادوگر کے خلاف کوئی فیصلہ سناتے، باہر سے شور کی آواز آنے لگی۔ دیکھتے ہی دیکھتے کئی غلام بھاگتے ہوئے دربار میں آ گئے۔ ایک غلام کانپتے کانپتے ہوئے بولا، عالم پناہ، غضب ہو گیا، جنگل میں ایک بڑا اندھا کنواں ہے جس میں سانپوں کا بسیرا ہے۔ اس میں سے کئی سانپ نہ جانے کس طرح باہر آ گئے ہیں اور شہر میں داخل ہو رہے ہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ آپ کی رعایا کو نقصان پہنچائیں، ان کے لیے کچھ کیجیے۔ یہ سن کر بادشاہ کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ کالے جادوگر نے جب یہ سنا تو وہ سوچنے لگا کہ کاش اس کے پاس جادوئی صلاحیت دوبارہ لوٹ آتی تو وہ ایک بڑے اژدہے کی شکل اختیار کر کے ان سانپوں کو مار ڈالتا۔ ابھی اس نے اتنا ہی سوچا تھا کہ اس کے جسم سے جکڑی ہوئی زنجیریں کھل گئیں۔ تمام درباری یہ دیکھ کر مزید خوف زدہ ہو گئے کہ کالے جادوگر کی جگہ ایک بہت بڑے اژدہے نے لے لی ہے۔ جادوگر نے جب خود کو اژدہے کی شکل میں پایا تو وہ حیران رہ گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ خوش بھی ہوا کہ اسے جادوئی صلاحیت دوبارہ حاصل ہو گئی ہے۔ وہ تیزی سے رینگتا ہوا محل سے باہر کی طرف گیا اور پھر جلد ہی اس نے ایک ایک کر کے ان تمام سانپوں کو مار ڈالا۔ اس کے بعد وہ اپنی اصلی صورت میں ظاہر ہو کر بادشاہ کے دربار میں حاضر ہوا اور بولا،
खुदा ने मेरी कोताहियाँ माफ़ करके मुझे जादुई सलाहियत लौटा दी है, मगर मैं आपका मुजरिम हूँ। आप मुझे जो सज़ा देना चाहें वो मुझे मंजूर है। बादशाह बोला, आज तुमने लोगों को सांपों से बचाकर साबित कर दिया है कि तुम भलाई के रास्ते पर चल पड़े हो। जब खुदा ने तुम्हें माफ़ कर दिया है तो मैं कौन होता हूँ तुम्हें सज़ा देने वाला? तुम आज़ाद हो। ये सुनकर काला जादूगर बहुत खुश हुआ। इसे जिंदगी का असल रास्ता मिल गया था, जो सिर्फ भलाई की तरफ जाता है। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें।